सबसे पहले मैं ये कहना चाहूँगा कि औकाफ़ इस्लामिया ये अहले इस्लाम की प्रॉपर्टी है और औकाफ़ ने जिस शख्स को एडमिनिस्ट्रेटर पुंछ का मुकर्रर किया है उसको ये पूरी ज़िम्मेदारी दी गई है, उसको इख्तियार दिया गया है कि वो औकाफ़ की जितनी भी प्रॉपर्टीज़ हैं जिनमें इंक्रोचमेंट हुई है, जिन पर लोगों के नाजायज़ कब्ज़े हैं, उनको हटाएं। अगर वो काम जो उनकी ज़िम्मेदारी है, जो उनका फ़र्ज़ मनसबी है, अगर वो ये काम कर रहे हैं तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, वो उनको करना चाहिए, उनका हक है। और इससे किसी को भी उनको काम के अंदर रुकावट डालना या उनको रोकना या उनके खिलाफ प्रोपेगेंडा करना, इसका हक किसी को भी नहीं है। और दूसरी बात यह है कि मुसलमान होने के नाते भी रियाज आतिश साहब का ये हक बनता था, और अब तो एक वो ज़िम्मेदार शख्स हैं, एडमिनिस्ट्रेटर हैं सुरनकोट और हवेली के, बल्कि मेंढर को छोड़ करके पूरे डिस्ट्रिक्ट पुंछ के, तो उनकी ज़िम्मेदारी बनती है अगर पुंछ में कुछ लोगों ने दुकानों पे या कहीं भी किसी भी तरह की नाजायज़ कब्ज़े हैं औकाफ़ की ज़मीनों पर, दुकानों पर या जो भी जायदादें हैं, तो उन कब्ज़ों से, उन प्रॉपर्टीज़ को, उन जायदादों को आज़ाद कराना ये उनका हक है और उनको करना चाहिए। और इंशाअल्लाह ताला तमाम मुसलमान इस काम में उनके साथ हैं। एडमिनिस्ट्रेटर औकाफ़ इस्लामिया का यहाँ पर तैनात है, उसने आज तक जितने भी काम किए इस अपने पीरियड में अच्छे काम किए, मैं मुबारकबादी दूंगा उसको। मेरा अजीज़ है, मेरा छोटा अजीज़ है वो, मगर जो वो कर रहा है वो मुबारक का मुस्तक है। अब जिन मगरमच्छों को उसने इस वक्त हाथ डाला है, उसकी जो मखालफतें चल रही है, उसको जो इस वक्त हटाए जाने की बात कर रही है, तो हम मजम्मत करते हैं इस बात को। और हम गवर्नर इंतज़ामिया से गुजारिश करेंगे, बिलखसूस गवर्नर साहब को, कि इसको मौका दिया जाए, पूरा मौका दिया जाए। यहाँ पर ऐसे ऐसे माफिया हैं जो औकाफ़ इस्लामिया पर कब्ज़ा जमाए बैठे हैं अरसा दराज से, जबकि औकाफ़ इस्लामिया का मतलब ये है कि किसी गरीब गुरबा मजलूम के लिए ये प्रॉपर्टियाँ हैं, ये किसी प्रॉपर्टी वाले के लिए नहीं है। यहाँ पर जो दुकानें बनी हैं पुंछ में, 400, 500, 200 उन दुकानों का किराया जो है वो जिनके नाम अलाटमेंट है, तो आगे से वो ठेकेदार बने हुए हैं, उन्होंने उसको 20-20 हज़ार रुपये पर दुकानें लगाई हुई है। ये तो ज़रा सा नाइंसाफ़ी है। अगर वो चीज़ देखी जाए तो फिर वो उसमें रेंट भरें, फिर हिस्सा बराबर दें वो औकाफ़ इस्लामिया में, जो गरीब गुरबाओं के काम आए। मैं ये चीज़ इसके साथ ज़रूर कहना चाहूँगा, जो लोग रियाश पजीर हैं, मैं हिदायत दूंगा अपनी तरफ से मेरे अजीज़ को कि उन्हें तंग ना किया जाए। जो वो बसनीकी लोग हैं, जो रह रहे हैं, अपने बच्चों को पढ़ा रहे हैं, दूर दराज इलाका से गरीब लोग वहाँ बस रहे हैं औकाफ़ में, जिन्होंने मकान बनाए हुए हैं, लेकिन जो प्रॉपर्टियाँ बना रहे हैं, जो बिजनेस कर रहे हैं, उनको अच्छी तरह कसे वो, और गवर्नर साहब को भी चाहिए वो उसकी मदद करें। शुक्रिया। सर, औकाफ़ इस्लामिया रियाज आतिश एडमिनिस्ट्रेटर पुंछ है, जो नाजायज़ जो कब्ज़ा वहाँ पर किया हुआ था पुंछ में दुकानों पर, तो उन्होंने जो दुकानें सीज़ की हैं, तो उसके हवाले से आप बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये मैंने सुबह इस पर देखा यूट्यूब पर कि भाई दुकानें सीज़ कर रहे थे कल, तो इसने जो है ये किया है। तो मेरे ख्याल में ये अच्छी चीज़ है, क्योंकि इलीगल, और उसमें ये भी लिखा हुआ था कि आज तो उसने किराया नहीं दिया, पेपर में भी आया कि किराया वगैरह कुछ नहीं दिया उसने। तो ये थोड़ा है कि हम किसी की जायदाद पर, ये एक कौमी असासा है, तो इस पर हम बैठ जाएं तो न किराया दें, न जो लीगल काम करें तो इलीगल तरीके से जो है वो किया जाए। तो हमारे इसमें जो है मैं ये कहता हूँ कि रियाज आतिश साहब ने जो एडमिनिस्ट्रेटर औकाफ़ है इस वक्त, उसने ठीक किया। ये इससे पहले भी जो है आप जानते होंगे कि जब अनवार आलम के साथ जो ज़मीन थी उसको लिया और वो जनाज़गाह के लिए दी, इस तरह से जो है बटरकोट में जो है वो अपनी तहवील में लिया, इस तरह काफ़ी इसने जो है सुधार करने की कोशिश की। अब इसमें जो है इन्वॉल्व हो जाते हैं लोग, कुछ सियासत आ जाती है, कुछ आ जाती है। तो मैं गुजारिश करूँगा एडमिनिस्ट्रेशन से भी और हायर एडमिनिस्ट्रेशन से भी, तो बगैर इसे मतलब इनको जो है, अगर वही बात है, इंक्वायरी की जाए कि भाई किसकी थी, इलीगल था, लीगल था, तो लोग ऐसे मसले बना के जो है ऊपर तक पहुंचाते हैं, और ये नहीं होना चाहिए। और ये कौमी प्रॉपर्टी है, और अगर एडमिनिस्ट्रेटर औकाफ़ को ये उसने तो ऐसा कोई किसी दफ़े के बगैर तो किया नहीं होगा, उसने जो है किसी कानून के तहत जो है, जो औकाफ़ का ज़ाब्ता है उसके तहत किया होगा, तो वो उसका हक बनता है, कानूनी तौर पर जवाज़ है उसका। औकाफ़ जो बनाया हुआ है एक्ट है उसके तहत किया होगा, तो हमारे ख्याल में ये अच्छी चीज़ है और ठीक किया, उसने गलत किया नहीं। औकाफ़ इस्लामिया की जो भी जायदाद है वो उम्मत मुस्लिमा की जायदाद है,
اور اس کو اگر پیچھے کسی وقت میں لوگوں کو لیز پر دی تھی کرائے پر، اور اس کے بعد ہر مہینے کا کرایہ ان کے ساتھ فکس ہوا تھا، اور کچھ جو مکان ہیں یا دکانیں جو پلاٹ ہیں وہ انلیگل طور بھی مطلب ان نے ایک نے دوسرے کو دے، دوسرے نے تیسرے کو بیچ دی ہے، تو وہ بھی ایک غلط طریقہ کار ہے۔ اس سلسلے میں اگر یہ چیئرمین اوقاف ریاض آتش نے اگر کوئی سٹیپ لیا ہے کہ اگر وہ انلیگل تھی یا اس میں کوئی قانونی جو اوقاف کا اور جو طریقہ کار ہے جو قانون کے مطابق اگر جس کسی نے لیا اگر وہ اس طریقہ کار سے نہیں ہے، تو پھر میرے خیال میں قبضہ ناجائز ہے، اور ناجائز کو اوقاف اپنے قبضے میں لے سکتے ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں۔ اور ناجائز قبضہ تھا یا کوئی کرایہ نہیں دے رہا تھا 25-26 سال سے، تو یہ تو بہت بڑی زیادتی تھی۔ اگر انہوں نے ایسا قدم لیا میرے خیال میں ایک بہت اچھا قدم ہے، اور اس کی ہم سراہنا کرتے ہیں کہ باقی بھی جن کے پاس جائیدادیں ہیں اوقاف کی جو کرایہ نہیں دے رہے ہیں یا انلیگل انہوں نے رکھی ہوئی ہیں جن کی الاٹمنٹ نہیں ہے، میرے خیال میں ان کو بھی ایسا کرنا چاہیے، واپس لانی چاہیے، اور کسی لیگل طریقے سے نا ان کو جس کو بھی لینی ہوگی وہ دے سکتے ہیں نا۔ وہ اوقاف کا ایک باضابطہ قانون ہے، قانون کے مطابق جو ہے نا یہ وہ ہوتا ہے کہ جو جائیداد ہے اس پر ان کا جو سرمایہ اس پر یہ ڈاکہ زنی ہے۔ یہ ہم گزارش کرتے ہیں ایڈمنسٹریشن سے بھی اور گورنر انتظامیہ سے بھی کہ کم سے کم اس چیز کو دیکھیں کہ جو بھی اویز جو بھی ناجائز جہاں پہ بھی قبضہ کر کے رکھا ہوا، تو میرے خیال میں اس میں چیئرمین اوقاف کو سپورٹ دی جائے، اور وہ جو اویز قبضے جو بھی ان کو چھڑایا جائے اور واپس اوقاف کے پاس لایا جائے، اور اس کے بعد جس طریقے قانونی پرکریا پوری کرنے کے بعد جو بھی لینا چاہتا ہے وہ لے، ان کو دیں پیسہ جو جمع کروانا یا کرایہ جو فکس ہے وہ لینا، سارا اس طریقے سے وہ کریں۔ شکریہ۔ آج اہل گاؤں کھنیتر کے معززین کا یہاں جو اجلاس بلایا گیا ہے، اور اس سلسلے میں میں گزارش کروں کہ ہمارے محترم جناب ریاض آتش صاحب ایڈمنسٹریٹر اوقاف اسلامیہ پونچھ عرصہ 2-3 سال سے نہایت ہی محنت لگن کے ساتھ اوقاف کی تمام جائیداد کا تحفظ کر رہے ہیں، اور اس سلسلے میں وہ رات دن ایک کیے ہوئے ہیں۔ ہر علاقے میں جا کر مساجد کا، مکاتب، مدارس کا، قبرستانوں کا، خانقاہوں کا جو کام بکھرا ہوا تھا اس کو درست کرنے کی پوری کوشش کر رہے ہیں، اور کافی حد تک وہ اس میں کامیاب بھی ہو رہے ہیں۔ جہاں ان کو عوام کا تعاون ہے وہیں ان کو علماء کا کافی تعداد میں تعاون حاصل ہے، اور اس سلسلے کے وہ آگے بڑھا رہے ہیں۔ ہم ان کو اس تمام کاز پر مبارکباد بھی دیتے ہیں، اور گورنر انتظامیہ کا شکریہ بھی ادا کرتے ہیں جنہوں نے یہ موقع دیا ہمیں۔ عرصہ 70 سال کے بعد ایک ایسا ایڈمنسٹریٹر ہمیں ملا جس نے اوقاف کا پورا تحفظ کرنے کے لیے رات دن ایک کیا ہوا ہے، چاہے وہ ریکارڈ کو درست کرنا ہو اوقاف کی جائیداد کا، یا اوقاف کی جو جائیداد ہے لوگوں کے قبضے میں ایسے قبضہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ تمام چیزیں جو ریاض آتش صاحب اس کو وصول کر رہے ہیں، اس کو درست کر رہے ہیں۔ ہم ریاض صاحب کا شکریہ بھی ادا کرتے ہیں، ان کے لیے دعا گو بھی ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو مزید اس میں کامیابیاں عطا فرمائے۔ خاص کر کے جو کل انہوں نے پونچھ میں دکانیں سیز کی ہیں جن پہ کچھ حضرات نے ناجائز طور پہ قبضہ کیا ہوا تھا، یا اس کی تعمیر اپنے طور پہ کر رہے تھے بغیر اجازت لیے اوقاف ایڈمنسٹریٹر سے، تو اس سلسلے میں کچھ حضرات ہمارے سیاسی زوما کی پشت پناہی حاصل کر کے ان پہ پریشر بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہم ضلع انتظامیہ سے اور گورنر انتظامیہ سے بھی گزارش کرتے ہیں اس سلسلے میں ریاض آتش صاحب کا بھرپور تعاون کیا جائے، اور تاکہ جو اوقاف کی پراپرٹی ضائع ہو رہی تھی وہ بھی یہ چاہتے ہیں کہ اس پراپرٹی سے جو کرایہ وصول ہو، جو اس کی آمدن ہو، وہ غریبوں پر خرچ کی جائے، مدارس پر خرچ کی جائے، مساجد پر خرچ کی جائے، قبرستانوں کا تحفظ کیا جائے، چند لوگوں کے مفاد کے لیے پوری ملت کو نقصان نہ پہنچایا جائے۔ لہذا ریاض آتش صاحب کو تمام علماء کی تائید حاصل ہے، عوام کی تائید حاصل ہے، ہم پورے اہل کھنیتر ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ ہم گزارش کرتے ہیں انتظامیہ سے کہ وہ ریاض آتش صاحب کا بھرپور تعاون کرے جیسے انہوں نے حسب سابق کیا ہے، اور ہماری امید بھی ہے گورنر انتظامیہ سے وہ ریاض آتش صاحب کو زیادہ دیر تک کام کرنے کا یہاں موقع فراہم کرے گی، جس سے غریب لوگوں کے کام ہو رہے ہیں، مدارس، مساجد، قبرستانوں کا تحفظ ہو رہا ہے۔ ہم پرزور طریقے سے اپنے ریاض آتش صاحب کی تائید کرتے ہیں ان تمام کاز پر۔ اللہ تعالیٰ ان کو کامیاب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔